दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत के तेजाज सियारे के बारे में और जानने की कोशिश करेंगे कि ऐसी कौन सी वजूहात हैं कि भारत का तेजाज सियारा अभी तक भारत की एयर फोर्स और नेवी की ज़रूरत को पूरा नहीं कर रहा। वीडियो के दूसरे हिस्से में हम अमेरिका के थाट, पैट्रियट और रूस के S-400 पर बात करेंगे। तो दोस्तों जानने के लिए आखिर तक इस वीडियो को देखते रहिए। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि भारत का तेजाज सियारे को जदीद तियारा बनाने का ख्वाब अभी तक पूरा नहीं हो सका। हालांकि भारत इस प्रोजेक्ट पर बड़ी लगन के साथ काम कर रहा है, लेकिन निसफ सदी के करीब का अरसा होने वाला है, अभी तक नाकामी का ही सामना करना पड़ रहा है। ऐसी क्या ख़ास बात है इस सियारे में जो भारत इस सियारे को अभी तक इस काबिल नहीं बना सका कि अपनी एयरफोर्स में शामिल कर सके? क्या भारत के पास सियारे तैयार करने की सलाहियत नहीं है या कुछ और? जब भारत ने इस सियारे को बनाने का फैसला किया था तो इस वक्त भारत अपने तियारे तेजाज को इस काबिल बनाना चाहता था ताकि पुराने तियारों जैसे MiG-21 की जगह ले सके, लेकिन कई दहाइयां गुजर जाने के बावजूद भारत का ये ख्वाब अभी तक भी पूरा नहीं हो सका। क्या इस सियारे की नाकामी का जिम्मेदार भारत का HAL इदारा है या कोई तकनीकी मसला है? जब भारत ने सन 2015 में तेजाज सियारे को इंडियन एयर फोर्स में शामिल किया था तो इस वक्त भारत सिर्फ 17 तेजाज सियारे बना चुका था। कुछ भारतीय माहिरीन का कहना है कि जब कोई मुल्क तियारा बनाता है तो इसे एक जदीद तियारा बनाने में कई अपग्रेडेशन करनी पड़ती हैं, यानी तियारे की तैयारी में कई गलतियां सामने आती हैं। इन गलतियों को सुधारने में वक्त दरकार होता है, जिसके लिए इस तियारे को अपग्रेड करना पड़ता है। भारत चूंकि इस तियारे को सफ़े अव्वल का तियारा बनाना चाहता है ताकि अपनी एयरफोर्स के इस्तेमाल के अलावा दूसरे मुल्कों को भी फ़रोख्त किया जा सके। इंडियन एयरफोर्स इस तियारे में मज़ीद तब्दीलियाँ चाहती है। जब भी तियारे में कोई ख़ास तब्दीलियाँ करके इंडियन एयरफोर्स को पेश किया जाता है तो वो कोई ना कोई गलती निकाल देते हैं या मज़ीद मॉडिफिकेशन का कह देते हैं, जिसकी वजह से तियारे की प्रोडक्शन स्लो है। भारत की एयरफोर्स चाहती है कि तेजाज तियारा राफेल तियारे के मुकाबले का होना चाहिए, जिसके लिए HAL कंपनी इस पर हर वक्त तब्दीलियां करती रहती है। इन तब्दीलियों से भारत काफ़ी कुछ सीख रहा है। खैर जो भी हो, भारत इस पर बड़ी मेहनत से काम कर रहा है और भारत का मानना है कि वो इसमें ज़रूर कामयाब होगा, क्योंकि वो हिम्मत नहीं हारते। भारत के इंजीनियर बहुत मेहनती हैं, वो किसी नाकामी से घबराते नहीं। भारत ने तेजाज सियारे के 2 प्रोटोटाइप अपनी नेवी को भी पेश किए थे, लेकिन इंडियन नेवी ने इसको रिजेक्ट करके लेने से इनकार कर दिया था। इनका कहना था कि ये तियारा इस काबिल नहीं कि नेवी की ज़रूरियात को पूरा करे। भारतीय नेवी का कहना था कि इस तियारे की थ्रस्ट टू वेट रेशो नहायत कम है, यानी इस तियारे के इंजन की ताकत बहुत कमज़ोर है, जिसकी वजह से ये तियारा एक बड़े तेल के टैंक और हथियारों से लेस होकर एयरक्राफ्ट कैरियर से परवाज नहीं भर सकता। इंडियन नेवी इस तियारे को एयरक्राफ्ट कैरियर के लिए इस्तेमाल करना चाहती थी। इंडियन नेवी तेजाज के नेवल वेरिएंट पर 3500 करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट भी कर चुकी है। इंडियन नेवी का कहना है कि अगर फाइटर एयरक्राफ्ट इसके एयरक्राफ्ट कैरियर से परवाज ही ना कर सके तो इंडियन नेवी ने इसको लेकर क्या करना है। अब फिर भारतीय HAL गलतियों को दूर कर रही है ताकि ये तियारा एयरक्राफ्ट कैरियर से उड़ान भर सके। अमेरिका का F-35, F-18 और फ्रांस का राफेल तियारा एयरक्राफ्ट कैरियर के लिए बेहतरीन समझे जाते हैं। इसलिए जब तक गलतियां ठीक नहीं होती, भारत ने राफेल तियारों की खरीदारी का फैसला किया है। अब इस तियारे के प्रोडक्शन रेट को तेज़ करने के लिए भारत की हुकूमत ने इस प्रोजेक्ट को HAL से इंडियन एयरफोर्स के सपुर्द करने का फैसला किया है, जो कि एक अच्छा फैसला है, जबकि भारत को ये फैसला बहुत पहले कर लेना चाहिए था। इसके अलावा भारत को इस तियारे का कोई ख़रीदार भी नहीं मिल सका। ख़रीदार ना मिलने की बड़ी वजह यह है कि जिस तियारे को इसकी अपनी नेवी और फ़ज़ाइया लेने के लिए तैयार ही नहीं, तो दूसरे मुल्क के ख़रीदने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। ऐसे तियारे को ख़रीद कर कैसे कोई अपनी मुल्क की फ़ज़ाइया में शामिल कर सकता है? हर मुल्क काबिल एतमाद तियारे को ख़रीदना चाहता है। दोस्तों पैट्रियट मिज़ाइल दिफाई निज़ाम सन 1982 में अमरीकी मुसल्लह फ़ौज के हवाले किया गया।
جبکہ S-400A ڈیفنس سسٹم سن 2007 میں روسی فوج کے سپرد کیا گیا۔ پیٹریاٹ سسٹم امریکہ کے علاوہ جرمنی، جاپان، متحدہ عرب امارات، تائیوان، نیدرلینڈ، جنوبی کوریا، سعودی عرب، اسپین، یونان، اسرائیل، بحرین، مصر اور اردن کے پاس موجود ہیں۔ دوسری جانب روس نے S-400 میزائل سسٹم اب تک صرف چین کو دیا ہے، تاہم بھارت اور ترکی کے ساتھ سمجھوتے زیر تکمیل ہیں، جبکہ سعودی عرب اور بحرین سمیت کئی دیگر ممالک بھی یہ سسٹم خریدنے کے خواہشمند ہیں۔ پیٹریاٹ سسٹم ایک ریڈار اسٹیشن، ایک فائر کنٹرول پوائنٹ، پاور سپلائی سروسز، کمیونیکیشن فیسلٹیز، ٹیکنیکل اکوپمنٹ، کیموفلاج فار ریڈیو انجینئرنگ، لانچرز اور اینٹی ایئر کرافٹ گائیڈڈ میزائلوں پر مشتمل ہوتا ہے، جبکہ S-400 سسٹم ایک بیٹری میں 8 تک اینٹی ایئر کرافٹ میزائل سسٹمز، جن میں سے ہر ایک 12 لانچرز پر مشتمل ہوتا ہے، ایک سسٹم کمانڈ پوسٹ، ایک ریڈار سینٹر، انٹینا پوسٹ کے لیے ایک موبائل ٹاور، اینٹی ایئر کرافٹ گائیڈڈ میزائل، ٹیکنیکل سپورٹ سسٹم اور میزائلوں کی ٹیکنیکل کا شعبہ شامل ہوتا ہے۔ دوستو، اپنے ہدف تک پہنچنے کے لیے S-400 میزائل کی زیادہ سے زیادہ رفتار ماک 14 سے ماک 15 ہے، یعنی 17,000 کلومیٹر فی گھنٹہ۔ پیٹریاٹ کی زیادہ سے زیادہ رفتار ماک 4.1 ہے، یعنی 5,000 کلومیٹر فی گھنٹہ۔ تھاڈ کی زیادہ سے زیادہ رفتار ماک 8.24 ہے، یعنی 10,080 کلومیٹر فی گھنٹہ۔ پیٹریاٹ میزائل کی آپریشنل رینج محض 160 کلومیٹر ہے، تھاڈ کی 200 کلومیٹر، جبکہ S-400 کی 400 کلومیٹر تک ہے۔ اس کے علاوہ پیٹریاٹ میزائل 90 کلوگرام وزنی، جبکہ S-400 میزائل 24 سے 180 کلوگرام وزنی اضافی وار ہیڈ بھی ہدف تک لے جا سکتا ہے، تاہم تھاڈ میزائل میں اضافی وار ہیڈ نصب کرنے کی سہولت موجود نہیں۔ دوستو، S-400 سسٹم بیک وقت 160 اہداف کا پتہ چلا سکتا ہے اور ایک ہی وقت میں 72 اہداف کو نشانہ بنا سکتا ہے، جبکہ پیٹریاٹ ایئر ڈیفنس سسٹم بیک وقت 125 اہداف کا پتہ چلانے اور 36 اہداف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ S-400 ایئر ڈیفنس سسٹم 600 کلومیٹر دور تک اپنے ہدف کا پتہ چلا سکتا ہے اور 400 کلومیٹر دور تک مار کر سکتا ہے، جبکہ پیٹریاٹ ایئر ڈیفنس سسٹم دشمن جنگی طیارے کا 180 کلومیٹر کی دوری پر، دشمن میزائل کا 100 کلومیٹر کی دوری پر پتہ چلانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ S-400 میزائل سسٹم سطح زمین سے کم 10 میٹر کی اونچائی اور زیادہ سے زیادہ 30 کلومیٹر کی اونچائی تک دشمن ہدف پر وار کر سکتا ہے، جبکہ پیٹریاٹ ایئر ڈیفنس سسٹم سطح زمین سے کم از کم 50 میٹر اور زیادہ سے زیادہ 25 کلومیٹر اونچائی تک مار کر سکتا ہے۔ S-400 ایئر ڈیفنس سسٹم کا ڈپلائمنٹ ٹائم محض 5 منٹ ہے، جبکہ پیٹریاٹ کو اس کے لیے 25 منٹ کا دورانیہ درکار ہوتا ہے۔ دوستو، ماہرین کے مطابق اگر دشمن ہدف کو اس طرح نشانہ بنانا مقصود ہو کہ کامیابی کا تناسب 99% ہو، تو اس کے لیے 1 سے 2 S-400 میزائل داغنے پڑیں گے، جبکہ یہ شرح حاصل کرنے کے لیے پیٹریاٹ میزائل 2 سے 3 چلانے ہوں گے۔ اس کے مقابلے میں S-400 میزائل دفاعی نظام کی اب تک اصلی میدان میں عملی آزمائش نہیں کی گئی۔ شام میں روس کی جانب سے اس کا پرانا ورژن S-200 نصب کیا گیا، جو کسی حد تک مؤثر ثابت ہوا۔ حال ہی میں اسرائیلی پائلٹس کی چال کے نتیجے میں شامی ایئر ڈیفنس سسٹم کی جانب سے داغے گئے میزائل سے ایک روسی فوجی ہوائی جہاز کی تباہی کے بعد روسی حکومت نے شام کو S-300 میزائل دینے کا اعلان کیا ہے۔ اگرچہ شام میں تعینات روسی فوج کے پاس S-400 میزائل سسٹم بھی موجود ہے، تاہم اس بات کا امکان کافی کم ہے کہ روس شام کے جنگی تھیٹر میں فوری طور پر S-400 میزائل دفاعی نظام کی کارکردگی کو عملی طور پر جانچنا چاہے گا، کیونکہ اگر اس کی عملی کارکردگی میں کوئی خامی یا نقص سامنے آ گیا تو اس کی فروخت کے جو سودے زیر تکمیل ہیں وہ متاثر ہو سکتے ہیں اور روس کو اربوں ڈالر کا نقصان اٹھانا پڑ سکتا ہے۔ مغربی میڈیا رپورٹس کے مطابق شام میں جن علاقوں میں روس نے S-400 میزائل سسٹم نصب کیا ہے، ان کی عملی حیثیت نو فلائی زون کی سی ہو گئی ہے اور امریکہ کی زیر قیادت اتحادی ملکوں اور اسرائیل کے جنگی طیارے اس علاقے میں دراندازی کی کوشش ہی نہیں کرتے۔
दोस्तों आज के लिए इतना ही। दोस्तों वीडियो पसंद आने की सूरत में चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलिएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।